नरेंद्र सिंह तोमर के बयान पर कांग्रेस ने पलटवार किया है। कांग्रेस के सीनियर लीडर दिग्विजय सिंह ने वजीर ज़राअत से पूछा कि गोधरा में जो कुछ हुआ था वो क्या था। दिग्विजय सिंह ने कहा कि बीजेपी हमेशा फसादात कराना चाहती है। कांग्रेस लीडर ने कहा कि बीजेपी को फिरकावाराना फसादात होने से फायदा पहुंचता है। जो गोधरा में हुआ क्या पानी की खेती थी, क्या खून की खेती थी? भारतीय जनता पार्टी हमेशा से नफरत और हिंसा की राजनीति करती आई है। कांग्रेस पार्टी सत्य अहिंसा के रास्ते पर चलती आई है। इसलिए जो कुछ उन्होंने कहा है, नरेंद्र सिंह तोमर जी को मैं इतना ही कहना चाहता हूँ कि आप कृषि मंत्री तो ज़रूर हैं, लेकिन आपके रिटर्न मैंने देखे, आपके प्रोफाइल देखी मैंने, आपने जो एफिडेविट दिया था चुनाव में, आपने उसमें खेती किसानी की ज़मीन का कहीं उल्लेख नहीं है। आपने बताया आपके पास कोई खेती की ज़मीन नहीं है। तो किसानों के साथ चर्चा करने के लिए प्रधानमंत्री जी ने 2 मंत्री लगाए। एक नरेंद्र सिंह जी तोमर, जो कि हाँ अच्छे व्यक्ति हैं, भले व्यक्ति हैं, मेरे प्रांत के हैं, मैं जानता हूँ, और बहुत नेक इंसान है। लेकिन जब उनके पास खेती ही नहीं तो किसानी क्या जानते होंगे। और पीयूष गोयल, जो कि कॉरपोरेट सेक्टर के स्पोक्स पर्सन, और मेरा तो ये आरोप है कि उनका पूरा जो ड्राफ्ट है इन तीनों किसान बिल का, इट वाज ड्राफ्टेड इन मुंबई, नॉट इन दिल्ली। जो बाइडेन के अमेरिका के सदर बनने के बाद अमेरिका की खारजा पॉलिसी में तब्दीलियां देखी जा रही हैं। जो बाइडेन ने यमन के खिलाफ 6 साल से जारी जंग में अपने इत्तेहादियों की जानिब से जारहाना कार्रवाइयों के लिए अपनी हिमायत खत्म करने का ऐलान किया है। अमरीकी सदर जो बाइडेन ने खारजा पॉलिसी के बारे में अपने पहले अहम खिताब में कहा है कि यमन में जंग का खात्मा होना चाहिए। ख्याल रहे कि जो बाइडेन ने सदर बनने के बाद बाज इस्लामी ममालिक के अफराद पर अमरीका में दाखिले पर साबिक सदर ट्रंप की जानिब से आयद की गई पाबंदी को भी उठा लिया था। जो बाइडेन की खारजा पॉलिसी पर बात करने के लिए हमारे साथ वाशिंगटन डीसी से जुड़े हैं अमरीकी दफ्तर खारजा के तर्जुमान ज़ेड तारर जी। ज़ेड तारर जी, आपका खैर मकदम है न्यूज़ 18 उर्दू में। आपसे जानना चाहेंगे कि यमन जंग का खात्मा, इस ऐलान को हम किस तरह से समझे, क्या इसका मतलब है? जी शुक्रिया बहुत। बल्कि मैं ये कहना चाहूँगा कि बजाय कि हम सिर्फ यमन के जंग के बारे में हम सोचें, हम ये भी सोचना चाहिए कि यमन के लोगों तक हम जो हमारे फॉरेन एड है वो कैसे पहुंचा सकते हैं। और असल में अगर आप बाइडेन के बयान को देखें तो आपको एहसास होता है कि हम नहीं समझते कि किसी जारिहाना कैंपेन के ज़रिए यमन का मसला हल हो सकता है, और ना ही इस जंग का ख़ात्मा हम देख सकते हैं। सिर्फ सफारतकारी के ज़रिए हम इस जंग को ख़त्म करते हैं। इसीलिए सदर बाइडेन ने कहा है कि फौरी तौर पर जितने भी हमारे ऑफेंसिव ऑपरेशंस हैं उसको बंद किया जाएगा, बल्कि किया गया है। और हम एक रिव्यू भी देख रहे हैं कि हम इस जंग को ख़त्म कैसे कर सकते हैं। और इसीलिए एक मेरे कोलीग्स हैं, एक करियर डिप्लोमेट हैं जो कि अब हमारा यमन ख़ुसूसी नुमाइंदा के तौर पर काम करेंगे। जी तारर जी, सिर्फ ट्रंप की बात नहीं है, ओबामा के दौर में भी जो है हौसियों के खिलाफ तायद हासिल थी, और पूरी तरह से जो चाहे यमन की गवर्नमेंट हो या फिर सऊदी अरब हो, हौसियों के खिलाफ जो है काफ़ी हद तक हिमायत हासिल थी तब भी। जी आप सही कह रहे हैं। और शायद अगर हम इसको ज़रा फासला से देखें तो हम ये देखते हैं कि पूरे खत्ते में, पूरे रीजन में हम अमन और इस्तेहकाम को कायम करना चाहते हैं। और इस मसले का हल सिर्फ एक ही ज़रिए है, वो है बातचीत और सफारतकारी। और हम ये समझते हैं कि यूनाइटेड नेशंस के ज़रिए हम इस जंग को ख़त्म कर सकें। सडन विड्रॉल तारर जी, ये किस हद तक यमन की सिचुएशन के लिए सही हो सकता है? यानी कि शायद आप पूछ रहे हैं कि अगर बिल्कुल ही विड्रॉल हो जाए जारिहाना कैंपेन के। जी
دیکھیں جی، یہ تو بالکل ہم بحث نہیں کر سکتے کہ جب آپ جارحانہ جو آپریشنز ہیں اس کو آپ روکنے سے کوئی آپ کو نقصان نہیں ہو سکتا، کیونکہ یہ زیادہ تر آپریشنز چل رہے ہیں یہ ماحول کو بس اور بھی مشکل حالات میں ڈال رہا ہے. تو بالکل میرا نہیں خیال کہ اس میں کوئی بحث کی جگہ ہے. بالکل. اور جس طرح سے جو بائیڈن نے سعودی اور عرب امارات کے ساتھ جو ویپنز کی خرید و فروخت پر بھی جو ہے پابندی لگا دی ہے، اب وہ خرید و فروخت نہیں ہوگی ویپنز کی، تو اس کو کس طرح سے دیکھا جا رہا ہے، اور کیا اس سے جو اتحاد ہے، جو ریلیشنز ہے سعودی اور امارات کے ساتھ، کیا اس پر بھی کسی طرح کا کوئی اثر ہو سکتا ہے؟ جی، میں یہ واضح کرنا چاہوں گا کہ کوئی پابندی نہیں ہے. ہمارے جو ہتھیار اور ویپن سیلز ہیں دونوں سعودی اور اماراتی عرب کے ساتھ کوئی پابندی نہیں ہے. صرف یہ ہے کہ جو ویپنز ہیں جنہوں نے وہی ویپنز استعمال کرنے ہیں یمن میں، وہ والے جو ویپنز ہیں اس کے حوالے سے بالکل ہم ایک ریویو کر رہے ہیں کہ کیا وہ جائز ہیں، کیا یہ کوئی نیسیسٹی ہے کہ ہم ضروری ان کو یہ ویپنز بھیجیں. اور جہاں تک اگر ہم پورے اس کو تھوڑا فاصلے سے دیکھیں ہمارے تعلقات سعودی عرب اور یو اے ای کے ساتھ، جی، تو اس جو ہتھیار ہیں اور ویپن سیلز ہیں وہ صرف ایک ہی حصہ ہے پورے ہمارے ریلیشن شپ میں. اور صدر بائیڈن نے یہ واضح کیا ہے، اور کل شاید میرے کولیگز وائٹ ہاؤس سے انہوں نے یہ بھی صاف الفاظ میں کہا ہے کہ ہمارے جو پروگرام ہیں ویپن سیلز کے وہ ایک بہت ہی شفاف طریقے سے ہوں گے، اور جو عام جو ہمارے پروسیس ہے اس کے ہی ذریعے ہم ویپنز کو یا ہتھیار کو ٹرانسفر کریں گے. کیا یہ خطرہ بھی ہے کہ جو اس ریجن میں ریبل گروپس ہے وہ جو ہے مزید مضبوط ہو سکتے ہیں؟ اس لحاظ سے کس طرح سے پوری سچویشن کو مانیٹر کیا جا رہا ہے؟ جی، صدر بائیڈن کل اپنی تقریر میں اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ سے کہا ہے صاف الفاظ میں کہ ہم نہیں چاہتے کہ کسی بھی قسم کا خطرہ پڑے سعودی عرب کو، خاص طور پہ یہ جو میزائل سٹرائکس ہیں. جی، تو ہم بالکل ہر قدم اٹھائیں گے سعودی عرب کے استحکام کو یقینی بنانے کے لیے. جی، تو جی بالکل آپ نے صحیح کہا کہ یہ ہم نہیں سمجھتے یہ درست ہے کہ کوئی بھی ریبل گروپس اس ریجن میں خطرہ ڈالے ہمارے اپنے پارٹنرز کو. جی، ریفیوجیز کے حوالے سے بھی جو ہے پالیسی کچھ حد تک چینج ہوئی ہے، اس پر کیا کچھ ابھی انفارمیشن ہے؟ جی، بلکہ کچھ حد تک نہیں، بلکہ یہ کافی ایک بہت بڑا اور میرے ذاتی طور سے میں آپ کو کہہ سکتا ہوں یہ بڑی خوشی کی بات ہے کہ ایک بار پھر امریکہ دنیا میں قیادت کرے گا ریفیوجیز کے حوالے سے. 1 لاکھ سے زیادہ اب ہمارے کوٹا ہے ریفیوجیز کے، اور بالکل ہم امید کرتے ہیں کہ اس ہی سال کے اندر ہم 1 لاکھ سے زیادہ ریفیوجیز کو خیر مقدم کر سکیں گے. جی بالکل. اور ساتھ ہی ساتھ اگر ہم بات کریں تو یو ایس سٹیزنز، جہاں تک جس طرح سے باتیں سامنے آئی تھی ٹرمپ کی پالیسیز کو لے کر، یہ کہا جاتا تھا کہ جس طرح سے مڈل ایسٹ سے ملٹرائزیشن جو ہے وہ کم کیا جا رہا ہے، اس سے لوگ کافی جو ہے مطمئن بھی نظر آ رہے تھے اور چاہتے تھے کہ جس طرح سے مڈل ایسٹ میں جو اوپن وارز ہیں ان کو اینڈ کیا جائے. جی خیر، شاید آپ افغانستان کے بارے میں آپ پوچھ رہے ہیں اور عراق میں جو آپریشنز ہیں. بالکل میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ امریکہ یہ چاہتا ہے کہ افغانستان میں امن اور استحکام کو قائم کیا جائے فوری طور پر. اسی لیے ہم ایک ریویو کر رہے ہیں جو ہمارے معاہدہ ہے طالبان کے ساتھ، کہ کیا وہ درست ہے اور کیا طالبان اپنے وعدے کو پورے کر رہے ہیں یا نہیں. اور اس ریویو کے بعد ہم پھر دیکھیں گے کہ کیا ایگزیکٹلی کیا صورتحال ہے.
بالکل. اور ساتھ ہی ساتھ اگر ہم یمن کی بات کریں تو یمن میں کیونکہ جس طرح سے جنگ نے وہاں پر حالات کیے ہیں 80% پاپولیشن ایسی ہے جن کو ریلیف کی سیکیورٹی کی ضرورت ہے، اس حوالے سے کیا کچھ اقدامات کیے جائیں گے؟ جی اس وقت میرے پاس آپ کے لیے کوئی خاص تفصیل نہیں ہے، لیکن بالکل میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ ہمارے پوری طاقت امریکہ کے پوری USAID جتنے بھی ہمارے انتظام ہیں جی پورے لگاتار ہم کام کر رہے ہیں تاکہ ہم یمن کو ایک اسسٹنس دیا جائے اور فوری طور پر جو ہیومینیٹیرین کرائسس ہیں اس کو کم از کم بہتر تو کر سکیں ہم. جی بالکل. زید طارق جی بہت شکریہ آپ کا ہمارے ساتھ بات چیت کرنے کے لیے. آگے بڑھتے ہیں. جھارکھنڈ میں کابینہ کی توسیع کی گئی ہے. آج حفیظ الحسن کو وزیر کے عہدے اور رازداری کا حلف دلایا گیا ہے. گورنر ہاؤس میں منعقد تقریب میں گورنر ڈی مرمو نے حفیظ الحسن کو وزیر کے عہدے کا حلف دلایا ہے. حفیظ الحسن نے اردو زبان میں وزیر کے عہدے اور رازداری کا حلف لیا. منتری منڈل میں حفیظ الحسن کو جگہ مل گئی ہے. انہوں نے منتری پریشد میں شپت گرہن کر لی ہے اور شپت گرہن کے ساتھ ہمارے ساتھ حفیظ جی ہیں. حفیظ جی آپ کے پتا نے جو کار ادھورے چھوڑ دیے ہیں اسے پورا کرنے کی آپ کے اوپر ذمہ داری ہے. کیا کچھ پراتھمکتائیں ہوں گی؟ بہت کام ہے ایسا، روڈ ہے، نالا ہے، پل ہے، پلیا ہے، بہت ایسا ہے سب ہم لوگ. اچھا یہ کہا جا رہا ہے کہ آپ کے منتری بننے سے چناؤ جیتنے کا راستہ صاف ہو گیا ہے، مضبوط ہو گئے آپ، ایسا ہے؟ اب وہ تو جنتا پر ہے، جنتا جو کرے گی. آپ کی لڑائی ہے بی جے پی سے؟ بی جے پی پہلے سے بھی چناؤ کسی سے تو لڑائی ہوگا، بی جے پی سے لڑائی ہے آپ کی؟ کسی سے لڑائی تو ہوگا لیکن جیت ہم لوگ کا نشچت ہے. لڑائی تو ضرور ہوگی لیکن حفیظ کہہ رہے ہیں کہ ان کی جیت سنشچت ہوگی اور سمبھوتہ زیمم نے یا پھر اگر ہم کہیں ہیمنت سورین سرکار نے ایک بڑا داؤ اسی بات کو، اسی راجنیتی کو دھیان میں رکھ کر کھیلا ہے. کیمرہ پرسن سن کے ساتھ اویناش کمار، نیوز 18 رانچی. حفیظ الحسن کے وزیر بننے سے ریاست کے اقلیتی طبقے میں خوشی کا ماحول دیکھا جا رہا ہے. واضح کہ حفیظ الحسن سابق وزیر مرحوم حاجی حسین انصاری کے فرزند ہیں. ایک اچھا پیغام گیا ہے، ایک اچھا سندیش گیا ہے کہ مرحوم حاجی حسین انصاری کی جگہ پر ان کے بڑے صاحبزادے حفیظ الحسن صاحب کو وزیر بنایا گیا. اس کے لیے وزیر اعلیٰ ہیمنت سورین صاحب بھی شکریہ کے مستحق ہیں، کیونکہ یہ جو پیغام گیا ہے، یہ جو سندیش جنتا میں گیا ہے، یہ بہت خوشی کا مقام ہے. ابھی امید ہے کہ حفیظ الحسن صاحب کو بھی وہی قلمدان دیا جائے گا جو ان کے والد بزرگوار کے پاس تھا. مدھیہ پردیش وقف بورڈ کی ناقص کارکردگی اور حکومت کی عدم توجہی سے مایوسی مسلم تنظیموں نے وقف املاک کو ناجائز قبضے سے بچانے کے لیے سماجی بیداری کا سہارا لیا ہے. وقف املاک کی اہمیت اور مسلم عوام کی ذمہ داری کو ذہن میں رکھتے ہوئے بھوپال کی سماجی تنظیموں نے بھوپال سے وقف تحفظ کو لے کر نہ صرف بیداری مہم شروع کی ہے بلکہ نماز جمعہ کے بعد شہر کی سبھی مساجد میں وقف املاک پر بڑھتے ناجائز قبضے کو لے کر پرچہ بھی تقسیم کیا ہے. واضح ہے کہ راجدھانی بھوپال میں وقف املاک کی نگرانی کے لیے اوقاف عامہ، وقف بورڈ اور شاہی اوقاف جیسے ادارے موجود ہیں. اس کے باوجود ایم پی وقف بورڈ میں 1962 وقف قبرستانوں کی تعداد جو 187 درج کی گئی تھی اب گھٹ کر 23 رہ گئی ہے. اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ہے جس کا مفہوم ہے کہ کہیں بھی کوئی ظلم زیادتی دکھے اسے اگر ہو سکتا ہے تو طاقت سے روکو، اور اگر طاقت سے نہیں روک سکتے تو زبان سے روکو، اور اگر زبان سے بھی نہیں روک سکتے تو کم سے کم اسے دل سے تو برا سمجھو. اور یہ ایمان کی سب سے کمتر نشانی ہے کہ صرف دل سے برا سمجھا جائے. یہ حدیث کو ہی دیکھتے ہوئے ہم لوگوں میں ایک جاگرکتا آئی ہے، اور جتنے بھوپال کے ہمارے ساتھی ہیں وہ اس جو قبرستان جتنے ہمارے 213 سے لے کے آج 19 صرف بچے ہوئے ہیں ان کے تحفظ کے لیے سبھی کھڑے ہوئے ہیں. اور وقفیہ جائیدادوں کو جس طریقے سے ابھی آپ نے گزشتہ اتوار کو دیکھا، دو اتوار پہلے کے کرفیو لگا کر بھوپال میں ایک قبرستان کا قبضہ بھومافیا کو دلایا گیا، اس میں پورا ایڈمنسٹریشن ساتھ رہا.
वक्त हो गया एक ब्रेक के बाद आपका खैर मकदम है। मुंबई में बीजेपी कारकुनों ने शर्जील उस्मानी के खिलाफ एहतजाज किया। महाराष्ट्र बीजेपी दफ्तर के बाहर मुंबई बीजेपी दफ्तर के बाहर एहतजाज किया गया। बीजेपी कारकुनों ने शर्जील उस्मानी के खिलाफ सख्त गमो गुस्से का इजहार किया और शर्जील उस्मानी के खिलाफ कार्रवाई का मुतालबा किया। भाइयों के खिलाफ एक अभद्र टिप्पणी की थी जिसका हिंदू समाज को बहुत ठेस पहुंची, साथ ही मुस्लिम समाज भी उससे आहत है। पूरा देश उसके बयान से गुस्से में है, लेकिन हमारी महाराष्ट्र सरकार ने अभी तक उसको गिरफ्तार नहीं किया। कई बार हमारे नेता आदरणीय देवेंद्र फडणवीस जी ने महाराष्ट्र के सीएम श्री उद्धव ठाकरे जी को पत्र भी लिखा, लेकिन उन्होंने अभी तक उसको गिरफ्तार नहीं। बेंगलुरु के होलिस्टिक लाइफ केयर इदारे ने कुरान और अहदीस में मौजूद तिब्बी नुस्खों को मंजर आम पर लाने की मुनफरिद कोशिश की है। आयुर्वेदा, योगा, यूनानी के साथ प्रोफेटिक मेडिसिन यानी पैगंबराना अद्वियात का शोबा कायम किया है। इस इदारे ने डॉक्टरों की रहनुमाई में मसाजिद के जरिए अवाम में सेहत तर्ज जिंदगी के सिलसिले में बेदारी पैदा करने का फैसला लिया है। इदारे के चेयरमैन वली हैदर ने कहा है कि मस्जिदों को मरकज बनाकर सेहत के मुतालिक बेदारी पैदा की जाएगी। इलाज के बजाय तरीक़े ज़िंदगी है, वो तरीक़े ज़िंदगी इस तरह से है कि ज़िंदगी के हर शोबे में, ज़िंदगी के हर मामले में वो तरीका अपनाया जाए जो हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनाया था, और वो तरीका अपनाया जो कुरान ने उसको बहुत ही ज़्यादा फोकस करके बताया है। तो वहाँ पर हम देखते हैं कि खुद ब खुद बीमारियों की मुदाफ़ियत भी होती है, तदारुक भी होता है, और अगर किसी को बीमारी हो भी चुकी है तो उससे छुटकारा भी मिल जाता है। Most of the diseases happens due to our improper lifestyle. So whenever we implement the proper lifestyle and the healthy living, then definitely half of the diseases can be cured. जो मस्जिदों में हम लेक्चर देना चाहते हैं, मस्जिदों में है ना, आज जो औरत और मर्द को दोनों को बुलाएंगे, क्या खाना है, कब खाना है, कितना खाना है, ये जो चीज़ों से कैसा बनाएंगे तुम खाना, क्या पका सकते हैं, वो भी हम ट्रेनिंग देंगे लोगों को। ये सब है ना 100% फ्री है। इस पे है ना अमल करने के लिए भी एक प्रोफेटिक सेंटर हम किए, और आयुर्वेदा में भी आज जो काफ़ी नेचुरल इलाज होता है। महाराष्ट्र में खासकर मुस्लिम अक्सरियती शहरों में इन दिनों नौजवान तेजी से बुराई और नशे की जानिब बढ़ रहे हैं, जिस पर महाराष्ट्र के मुस्लिम अक्सरियती शहर मुंब्रा में जमीयत उलमा ने एक हंगामी मीटिंग तलब की। इन बुराइयों के खिलाफ इस्लाह मुआशरे के नाम से एक मुहिम शुरू करने का ऐलान किया है। इसके लिए उलमा पर मबनी 7 टीमें भी तश्कील दी गई। पेट्रोल, गैस और डीजल की कीमतों में इजाफे के खिलाफ MIM ने औरंगाबाद शहर में गैस सिलेंडर का अलामती अर्थी जुलूस निकाला और मोदी हुकूमत की पॉलिसियों की मजम्मत भी की। इस मौके पर मुजाहिरीन ने मरकजी हुकूमत के खिलाफ नारेबाजी की। एहतजाजी रैली के बाद डिविजनल कमिश्नर ऑफिस के रूबरू धरना दिया गया। MIM लीडरों ने फौरी जरूरी अशिया की कीमतों में कमी का मुतालबा किया, साथ ही किसान तहरीक की हिमायत का ऐलान भी किया। और मजलिस सब जगह इस किस्म की मांग करेगी कि डीजल और पेट्रोल की कीमत कम होना चाहिए, जनता की समस्याओं पे तवज्जो होना चाहिए। इनका काम धंधा क्या है? इनका काम धंधा यह है कि द्वेष की पॉलिटिक्स की जाए। अभी आपने बजट को देखा, बजट में भी उन्हीं रियासतों को मदद की गई जहां पर चुनाव है। गैस में जो सब्सिडी के नाम पर जो लूट खसोट चल रही है, वो सब्सिडी के नाम पर जो लूट खसोट चल रही है उसको बंद किया जाए, ये अहम मुद्दे हैं। और 3 जो क्षेत्र मुंबई से मुतसल थाने म्युनिसिपल कॉरपोरेशन के दोहरे मयार को अपोजिशन लीडर अशरफ पठान ने उजागर किया है। दरअसल पानी और प्रॉपर्टी टैक्स की वसूली में कॉरपोरेशन की जानिब से थाने में अलग छूट दी जा रही है, तो वहीं मुस्लिम अक्सरियती शहर मुंब्रा में कॉरपोरेशन की जानिब से बहुत मामूली छूट दी जा रही है, जिससे शहरियों में नाराजगी है।
कर्नाटक के रायचूर में वेलफेयर पार्टी ऑफ इंडिया के लीडरों ने पेट्रोल की कीमतों में इजाफे के खिलाफ एहतजाजी मुजाहरा किया है। शहर के टीपू सुल्तान गार्डन पर मुनक्किदा एहतजाजी प्रोग्राम में जिले के मुख्तलिफ इलाकों से ताल्लुक रखने वाले पार्टी लीडरों और जमात इस्लामी हिंद की रहनुमाओं ने शिरकत की। इस मौके पर एहतजाजी लीडरों ने जल्द से जल्द कीमतों में कमी करने का मुतालबा करते हुए नारे लगाए। वो क्या है जो हम सभी को हिंदुस्तानी होने पर फख्र महसूस करवाता है, साथ ही हमें बकिया दुनिया से भी मुनफरिद बनाता है। दरअसल वो है हमारी आत्मनिर्भर होने की सलाहियत और हमारे अंदर इज्जत नफ्स के जज्बे का होना। नेटवर्क 18 की पहल और ITC के जरिए पेश करदा स्वाभिमान भारत एक ऐसी ही पहल है जो आपको मुल्क भर से ऐसे हिंदुस्तानियों की कहानियां दिखाएगा जो सरकार की मदद के बगैर मसाइल हल कर रहे हैं। इख्तराई सलाहियतों और हुसूलियाबियों की ऐसी कहानियां जो बताती है कि हमें कौम की शक्ल में कितने मजबूत है। ये कहानी एक 22 साला तालिब इल्म की है जिसने एक LED बल्ब मैन्युफैक्चर यूनिट कायम करने के लिए अपनी बाइक फरोख्त कर दी। बाईस साल के रोहित भट्टाचार्य जी RB इल्यूमिनेशंस के संस्थापक हैं। इन्होंने इस LED बल्ब यूनिट की शुरुआत अपने माता पिता के बचत के पैसों और जो बाइक उन्हें गिफ्ट में मिली थी उसे बेचकर की। यह सब तब शुरू हुआ जब इनके कमरे में लॉकडाउन के शुरुआत में ही एक बल्ब बंद हो गया था। हमारे आदरणीय प्रधानमंत्री का जो प्रकल्प है आत्मनिर्भर भारत योजना प्रोग्राम मैंने देखा तो उसी से मैं इंस्पायर हुआ और मैंने सोचा कि क्यों ना ये शुरू किया जाए मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस LED बल्ब का, जिससे मैं एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज भी प्रोवाइड कर पाऊँ। रोहित, जिन्होंने कोविड-19 लॉकडाउन से ठीक पहले RB इल्यूमिनेशंस की शुरुआत की थी, अब 7 लोगों को रोजगार दे रहे हैं। ये एक दिन में लगभग 500 बल्ब बेचते हैं, जिससे हर महीने 2.5 लाख रुपए की कमाई होती है। I believe that everyone has that ability to do something innovative in life. Just we should use the ability in a proper way, ताकि हम सब आगे बढ़ पाए and it will help in nations building. रोहित के RB इल्यूमिनेशंस स्वाभिमान भारत में आत्मनिर्भरता की शक्ति का एक बेहतरीन उदाहरण है। हिंदुस्तान से ऐसी ही कामयाबी और कहानियां देखने के लिए बने रहिए नेटवर्क 18 की खास पहल ITC प्रेजेंट्स स्वाभिमान भारत के साथ। हमें दीजिए इजाजत। आदाब।